गोता मार के उसे निकालना है, समझना है और अपनाने की पूरी चेष्टा करनी है। इसी में हम सबका कल्याण और नाना प्रकार के दुखों का सफाया है जब इसको हम अपने जीवन का विशेष अंग बना लेते हैं। लीजिए, कल हमने ये पुस्तक पर विचार किया, ऋषिकेश कुछ मुस्कराने लगे, ये उर्फा के मोती लुटाने लगे। आइए फिर बधाई देता हुआ अब प्रवेश करवा रहा हूँ। महाराज दूसरे अध्याय, महाराज जी का उपदेश गीता जी में दूसरे अध्याय के 11वें श्लोक से प्रारंभ होगा। पहले तो मानवीय पृष्ठभूमि या बैकग्राउंड तैयार किया गया, अब यथार्थ रूप में प्रभु का उपदेश और क्या गजब का शुरू भी यहीं से किया है। क्यों दुखी होता है जबकि दुख बनाए। ध्यान देना मेरे देवियों, इसको जबानी याद करना चाहिए। कुछ श्लोक है जो कंठस्थ किए जाने चाहिए और ये पहला श्लोक है, इसको इनकलाबी मानती है। ये क्रांतिकारी श्लोक जो गीता में केवल 12 क्रांतिकारी श्लोक हमारे गीता रहस्यकारों द्वारा माने गए हैं, उनमें ये श्लोक पहला क्रांतिकारी यानी रेवोल्यूशनरी प्रीचिंग ऑफ लॉर्ड कृष्णा, अर्थात इनकलाबी फरमान अपने सताज और मन के राजा भगवान कृष्ण महाराज जी का। लीजिए, एक एक को अपनी मैया, बेटी, बुजुर्ग और भाई को बधाई। आज हम यथार्थ रूप में भगवान के उपदेश में प्रवेश कर रहे हैं। इतना कुछ हो जाने के बाद ऋषिकेश कुछ मुस्कराने लगे, ये उर्फा के मोती लुटा। ये चार कानों से सुनते रहना देवी और मेरे सज्जनों। अब भगवान क्या बोलने जा रहे हैं? दुखों की जड़ें काटने जा रहे हैं। संसार में तो डॉक्टर साहब इलाज करती है, कोई और बीमारी लग जाती है, उसका ऑपरेशन इफेक्ट हो जाता है, लेकिन वो जड़ें नहीं करती रोगों की। वो रोग थोड़ी देर के लिए या तो दब जाता है या दूसरा बदल जाती है, लेकिन अब भगवान जो इलाज करने जा रहे हैं दुखों की जड़ें काटने जा रहे हैं, उन्मूलन हो रहा, अप्रूव्ड। भगवान ऐसे दुख को दूर करते हैं कि फिर नहीं। भगवान एक रोती में जीत के ऐसे ज्ञान के रुमाल से पूछती है कि फिर आंसू गिरेंगे ही नहीं। और होए सांत्वना हो तो ऐसा हो, कंडोल करना हो तो ऐसा हो, किसी को जाके परचावना हो तो यह है परचावना। बार बार क्या, फिर 2 महीने के बाद वो उदास होकर उसके पास चले गया, फिर मां मर गया, फिर यह सांत्वना। ऐसी सांत्वना दी फॉरएवर, सदा के लिए ही ये ज्ञान से हो सकती है। तो वैसे नहीं, वो तो एक अस्थायी रूप में तो हो जाएगी। जैसे आप लोग जाते हैं किसी दुखिया मन को ढारस बंधाने के लिए, लेकिन अब जो महाराज जी चला रहे हैं तो मुझे बहुत बहुत शक्ति दे, मैं इस पर पर्याप्त प्रकाश डालकर आपको पर्याप्त रूप से समझा सकूं। अब गूढ़ ज्ञान शुरू हो गया, भगवान जी का गूढ़ ज्ञान। ये 30 श्लोक तक, 11 से लेकर 30 श्लोक तो हिंदुस्तान का ये चोटी का ज्ञान है, ब्रह्म विद्या है। या अंधकार को दूर करने की पूरी तैयारियां तजिया उड़ेंगी, अज्ञानता की, जहालत की। इन्हीं थोड़े श्लोकों में 11 से 30, मेरे ख्याल कितने बन जाते हैं सरकार? 11 के बीच में लोग कितने बन गए? 20 श्लोक है और 20 श्लोकों में कमाल हो। जीवन के अंदर तो ये 20 श्लोक ही काफी है, बल्कि यहां तक कमाना चाहिए इनमें से एक ही श्लोक अपने जीवन काल में बना ली जाए। जीव आवागमन से छुट्टी, सदा के लिए नाना प्रकार के आदि व्याधि उपाधि से छुट्टी, निकल गया एकांत प्रकार। ये प्रसंग बहुत कमाल का, ये पकड़ना हमारे लिए बहुत अच्छा है। इनका बड़े ध्यान के साथ, बहुत होशियारी के साथ। और मेरे मालिक मुझे शक्ति दे, मेरे प्रभु मुझे शक्ति दे, मैं समझा सकूं। ब्रह्म विद्या अब प्रारंभ हो रही, जिसे ब्रह्म विद्या कहते हैं। जैसे भगवान की चोटी की फिलॉसफी या साइकोलॉजी, इंडियन साइकोलॉजी कहती है। लीजिए, भगवान इसको प्रारंभ कर रहे हैं। जबानी याद कर लो मेरी बच्चियां, जो बहुत ही रुचि ले रहे हैं गीता जी के अंदर, जो मेरे भाई इसको बिल्कुल कंठस्थ कर ले। लीजिए सरकार, मेरे साथ प्रवेश, भगवान जी की ब्रह्म विद्या में प्रवेश यहीं से शुरू हो रहा है। अब जब ये शुरू होगा तो समाप्ति कहां है? 18वें अध्याय के 66वें श्लोक में, जब भगवान ने कहना है ये सब करते छोड़ और ले मेरी राह, तुम्हारा के दान कीजिए ना। अच्छा, वहीं जाकर के इससे संपूर्ण हो जाना है। तो आइएगा सरकार। अच्छा, अब यही से अब यहां से प्रारंभ कर रहा हूं। यहां से प्रारंभ लीजिए सरकार, बड़ी एकाग्रता पूर्वक हार्दिक बधाई, हार्दिक बधाई। बच्चों को आज मेरी बच्चा पास हो गया, बधाई दी बधाई। और आज हम भगवान के उपदेश के में प्रवेश करने में बधाई, मेरी सरकार बधाई। पता नहीं कितने दिन शरीर हो रहा है, प्रभु ने एक बार फिर मौका दिया इस नए ज्ञान जग के दौर में बच्चों के चुप क्या हम इसमें फिर प्रवेश कर रहे हैं, हम इसमें फिर अपने आप को ले जा रहे हैं। लीजिए
अध्याय का 11वां श्लोक। किसके बाद शुरू हो रहा है? ऋषिकेश कुछ मुस्कुराने लगे, ये कुर्फा की मूर्ति जुटा अशोचा अन्वचोचा त्वं प्रज्ञावादां च भाषिते गतासून् आगतासून् च नानुशोचन्ति पंडिताः। हरि ओम तत्सत्, हरि ओम तत्सत्, हरि ओम तत्सत्। भगवान अपने श्रीमुख से देवियों कहने लगे, जो शोक करने योग्य नहीं, अरे तू उनका शोक लिए बैठा है। देख, जो सियानी होती है, पंडित का मतलब या ब्राह्मण से नहीं है, पंडित का मतलब दाना, जो दाना होती है, सियाने हुआ करते हैं। हाँ, वो क्या क्या होती है? जो पंडित जी है, पंडित ऐसा नहीं करते। एक और तू पंचाई वाली बातें कर रहा, दानाओं वाली बातें करता, मैं पंडित का दाना कर रहा हूं। एक और तू दानाओं वाली बातें करता है, और दाना तो कभी शोक करते नहीं, और दूसरी ओर तू शोक करता है। हाँ देख, ये ठीक नहीं होता। जो पंडित होती है वो मर गए हैं उनका, जो जिंदा है इनका कभी भी शोक नहीं किया करते। भगवान इस पर कई बातें करके हम एक एक करके सुंदर करके समझेंगे। जो शोक करने योग्य नहीं, उनका तू शोक करता। हम सभी करेंगे अशोचान अन्वशोचा त्वं। बैठते हैं, थोड़ा सा शुरू करेंगे। अशोचान भगवान का उपदेश, अशोचान अन्वशोचा त्वं, जिनका शोक नहीं करना चाहिए। एक बार तो आप हैरान हो जाएंगे, उपदेश शुरू कहां से हुआ? जिनका शोक नहीं करना चाहिए उनका हम शोक करते हैं। हम कभी कभी रोमांच हो जाता है शरीर के अंदर। जिनका शोक नहीं करना चाहिए उनका हम शोक कर बैठती है। शोक का तो एक कारण है, तो मैंने उसने ही बताया था, जो हमारे हिंदू धर्म बताता है सुख दुख किसे कहती है। फिर एक देवियों, फिर एक सुख दुख किसे कहती है? जो हमारी कोई घटना, कोई बात, ध्यान से, कोई देरी और मेरे सज्जनों, कोई घटना, कोई बात जो हमारे मन के अनुकूल ना हो, उससे हमें दुख लगता है। अब बिल्कुल एग्री करेंगे, इतना हिंदू धर्म मंझा हुआ है, हमारा वैदिक धर्म इतना मांझा हुआ ऋषियों ने, कमाल। ये हमारी बदकिस्मती का हमने कदर नहीं की, अपने जीवन को व्यर्थ ही खो डाला। और एक एक बात छनी हुई, मंझी हुई, किसके अंदर? कोना कौन सा है? ब्रह्म विद्या के कोने में, दार्शनिकता के कोने में, मनोविज्ञान के कोने में, मनोविज्ञान के कोने में ऐसा छन छन के निकाला। क्या गजब की बात! ध्यान देना, जो हमारे मुताबिक ना हो, ऐसी यूनिवर्सल आलमगीर या सार्वभौमिक परिभाषा दुख की जो किसी के अनुकूल ना हो। वैसे कोई दुख की परिभाषा नहीं दे सकता, पर उन्होंने ये यूनिवर्सल हमें दे दी परिभाषा, ये डेफिनेशन। किसी के मन के स्वतः के अनुसार किसी की बात का, घटना का न होना, हाँ, उसके मन में हलचल मचेगी। अब मेरे बच्चा बीमार क्यों हो गया? अब नौकरी छूटने जा रही है। अब 3 साल हो गए मुझे डिग्री ली हुए, सर्विस नहीं मिल पा रही। ये क्या बात है? मेरी उम्र बढ़ती जा रही है, मुझे शादी, मेरे अनुकूल पति नहीं मिल रहा। कईयों को हम पसंद नहीं आते, कई हमें पसंद नहीं आते। अरबा हमारे अनुकूल, मैं चाहती हूँ जल्दी शादी हो जाए, मैं चाहता हूँ कि नौकरी जल्दी मिल जाए, मैं चाहता हूँ कि मेरी सर्विस में प्रमोट हो जाऊं। हम चाहते हैं, लेकिन हमारे चाहने खुदा वो बात बन नहीं रही। मन को लगती है चोट। मैं बता चुका हूं, भूले नहीं होंगे। मन की क्या फटकन का नाम दुख है, और मन के टिकाव का नाम सुख। अगर ये मन टिका रहे, हाय बहुत सुख। लेकिन संसारिक रूप में कोई न कोई बात ऐसी होगी जो कि संसार में तब्दीली है, जो हमारे अनुकूल नहीं होगी, तो हमारा मन का जो तवाज़ुन है खराब हो जाएगा, हमारे मन का संतुलन बिगड़ जाएगा। मेरी भगवती, ऐसा क्यों हो गया? ऐसी बात क्यों बन गई? संसारिक रूप में महापुरुष बड़े गहराई में गए, उन्हें दुनिया को भी देखा था। दुनिया में अभी कुछ, ये कुछ, वो कुछ। दुनिया को भगवान ने बनाया ऐसा। दुनिया क्षण क्षण में बदल रही है, क्षण क्षण में हालात, क्षण क्षण में वाक्यात बदले जा रहे हैं, क्षण क्षण में सृष्टि को रब ने बनाया। इस तरह तो शुरू में माँ बाप
یا ہماری پاٹھشالوں میں یا ہمارے یونیورسٹیوں میں یہ بات بتائی جائے کہ سرشٹی کا سوروپ کیا، یہ تو کوئی بتاتا ہی نہیں. جس دنیا میں ہم چند دنوں کے لیے آئے ہیں یہ دنیا کیا ہے اپنے سے پوچھو، کسی سے پوچھو، پڑھے لکھے سے پوچھو، نہیں پتا. واٹ دی ورلڈ از، واٹ از دی اسپیکٹ آف دی ورلڈ، نوبڈی کین اسپیک. آپ اتنی پڑھی لکھی ہو، آپ پوچھو ذرا یہ پرشن، نہیں پتا. اس دنیا کے ساتھ ہمیں زندگی کے آخری سانس تک دو چار ہونا، اس کا سوروپ بھی نہیں پتا کہ یہ ہے کیا. اس کے بارے میں ہمیں سمجھ ہی نہیں ہے کہ یہ کیا ہے. بالکل ہی ہمیں سمجھ یہ ہے کیا نہیں پلے، اس کے ہمارے پلے پڑتا ہی نہیں. سنسار کیا کوئی نہیں پلے پڑتا ہمارے. شاباش. تو لیکن ایک بات ہم ضرور سب سے بھگوان نے خود بتایا، انتیم اتی سرشٹی. سرشٹی کیا ہے، دنیا کیا ہے؟ انتیم، جو چیز نتیہ نہ رہے، جس میں چھن چھن میں پریورتن آئے. چھن چھن میں، ابھی پربھات سمے تھا، ابھی عشاء کال ہو گیا، ابھی جو ہے آپ کے مدھیان ہو گیا، دوپہر آ گئی، ابھی آپ کا سائن ہو رہا ہے، ابھی آپ کی راتری آ جائے گی، بدلتا جا رہا ہے، ابھی ارد راتری آئے گی، پھر برہم مہورت آ جائے گا، پھر آپ کا پربھات ویلا آ جائے گا، پھر آپ کا سویرے والا، پھر آ جائے گا عشاء کال، پھر آپ کا دن کر ہو جائے گا. شاباش. کیسے 8 پہروں میں بانٹا گیا ہمارا یہ 24 گھنٹے. 8 پہر، 8 پہر کا مطلب 24 گھنٹے 3 گھنٹے کا ایک پہر بنا گیا ہے. 8 گھنٹوں میں بانٹ دیا ہمارے مہاپرشوں نے دن اور رات کو. تو بات تبدیلی اب یہ سمجھ آ جائے، بیٹھ جائے ہمارے من کے اندر کہ جس سرشٹی میں بھگوان نے مجھے چند دنوں کے لیے بھیجا، یہ مرتو لوک ہے، اوپر کا دیو لوک، یہ مرتو لوک، نیچے پتال لوک. مرتو لوک کا سوبھاؤ کیا ہے؟ باپ نہ بدلنا، باپ نہ بدلنا. یہ تبدیلی دیوی آج تو اکالتا پورک پھر سو لے کر میں بتا چکا ہوں پہلے، پر آج پسند کے انسار پھر ریوائز کر لیجیے گا. سرشٹی جس میں میں اور آپ آئے، اس میں کیا تبدیلی تبدیلی تبدیلی. بڑا اچھا ماں کچھ کہہ گئے چینج، تو تھوڑی سی انگریزی جانتے ہیں یہ لے لو. چینج از دی انچینجیبل لا آف نیچر. چینج بول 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 میں 100 بار بلوا لو. چینج از دی انچینجیبل لا آف نیچر. تبدیلی پرکرتی کا نہ بدلنے والا اٹل نیم. اور کوئی نیم بدلے یہ نیم بدلیں گے. چینج چینج از دی انچینجیبل لا آف نیچر. پرورتن پرکرتی کا اپرورتنشیل نیم ہے. پرورتن تو ہو کر رہے گا. آہا کشتی کسی کی پار ہو یا درمیان رہے، تبدیلی تو ہو چاہے کسی کو گوارا ہو نہ گوارا ہو، بھگوان کے نیم کی بلا سے کسی کو اچھا لگے نہ لگے، تبدیلی تو ہو کے رہے گا. جو ہونا وہ تو ہو کے رہے گا. لو میں بتا دوں، اب سپشٹ کہہ دوں آپ کو. یا ماں پروشوں نے اس بات کو جان کر کے ہاں اپنے آپ کو بھگوان کے سمرپن کر دیا کہ بھگوان اگر بات بات میں تبدیلی ہونی ہے تو میرا اپنا آپ کے چرنوں میں سمرپت سمجھا دینا بالکل. اور اپنی کوئی ارادہ ہی رکھا وچار کا اب مجھے پریرنا دو میرے مالک، میری اپنی کوئی اچھا ہے. وہ ان کے من تو ہو گئے کاگرہ، کچھ بھی گھٹنا گھٹی انہیں بھگوان کا پرساد سمجھ دیا. بھکتی کی شروعات کہاں سے ہے؟ میرے سے پوچھا جائے بھکتی کی شروعات کہاں سے ہے؟ سمرپن سے. اور آتم سمرپن کہاں سے ہے؟ جو انسان کرے خواہش دل سے دور. یہاں سے سمرپن کی شروعات ہے. بھکتی کی شروعات کہاں سے؟ سمرپن سے. سمرپن کی شروعات کہاں سے؟ سب پرکار کی تمنائیں، خواہشیں، اچھائیں، ایچھائیں بھگوان کے چرنوں میں سمرپن کر دیا کہ میری کوئی تمنا اچھا نہیں جا رہا، جو آپ مجھے پریرنا دیں گے وہی میں اپنی اچھا سوچوں گا. میری نیک بیٹی جو زندگی بھر خوش رہے گی اور بس کے رہے گی پتی گھر میں، کب؟ جب پرائے گھر میں جا کے اپنی سب آزاد، اپنے سب کچھ قربان کر دیں گی. بس جو یہ کہے گی، جو میرے پرانات جو یہ کہے گی بس میں نے وہی کر رہا. ذرا آپ نے کچھ اپنی بنائی نہیں اور بات بگڑی نہیں، بگڑ جائے گی. بس جو یہ کہے، دیکھیے آپ کی ماتا ٹھیک ہے جو ماں میری کہہ رہی آپ کو مانا میں مانتی ہوں، تو آپ کو قدر بھی ہوگی اور آپ بس کے رہے گی، زندگی بھر شانتی رہے گی. ذرا سی کوئی بات آپ نے اپنی بنا لی اور لو بگڑ گئی. کلیش ادھر بھی یہی بھگوان کے اگر کوئی پیارا بنتا تو اپنے آپ قربان کر دیتا ہے کہ لو میرے والد چلو آپ کے چرنوں میں سمرپت. پھر تو ہے اس کی موت بہار، پھر تو زندگی دن آرام سے ورنہ کلپ کلپ کی دنیا مر رہی ہے، سمجھ نہیں دృشی. اب سارے کہتے ہیں ایسا ہو جائے، جان دینا ایسا ہو جائے. رب کس کی منی؟ دنیا سرشٹی چلنی بھی ہے کہ نہیں؟ یہ ہونا بھی ہے کہ نہیں؟ شاباش شاباش شاباش. یہ بات مننی بھی ہے کہ نہیں؟ مجھے اس گھٹنا میں یاد آ رہا ہے سارے جو یہ ایسا ہو جائے ایسا ہو جائے، بات من ہی نہیں سکتی. جب گھر میں پتہ نہیں کیوں پتا جی پیار پیار کی شبد ہوتی، میں تو نہیں سمجھ سکتا. جب سبزی لینے جاتے ٹوکری اٹھاتے تو کہتے ہیں بچوں کیا لے آؤں؟ ان کا پیار ہوگا، لاڈ ہوگا.
اب پتہ نہیں کیوں پوچھتی پتا جی آپ میں کچھ بول پڑتا ماں جی کچھ کہہ دیتے اور بہنیں کچھ اور بھی بول پڑتی پتا جی آج تو یہ میں کچھ اور نہیں ڈال پاتا اور ماں جی ہمارے بالکل نہیں ڈالے وہ کچھ اور گسائی جی آج تو یہ لے آنا. اب پتا جی حیران ہو جاتے کیا کروں سبزی تو ایک بنی دو بنی اب 3-4 کیسے بن جائے اتنے تو اچھا گھر میں تو نہیں ہے دوبارہ ہوتا اتنا فنڈ تو وہ تو نہیں میں کہہ نہیں سکتا اتنا تو کیسے کوئی جائے گا. تو اخیر میں ایک دن ہم نے کہا پتا جی آپ پوچھا ہی نہ کریں ہمارے سے جو آپ کی مرضی لایا کرو پھر آپ میرے مطابق لاتے تو میں چڑھ جاتا ہوں ان کو تو وہ چڑھ جاتی ہے آپ کو جو اچھا لگے. اچھا ہاں پتا جی سب کو پیارتی ہے یہ بات ہے آپ ہمارے سے نہ پوچھا کریں یا گئے جو سبزی لائی ہم تو اسی میں خوش ہو جائیں گے. اب گھر میں کچھ شانتی تو بنی نا دینی پتہ نہیں کیا مذاق بنایا تھا تھے تو پتا جی کئی کی باتیں تو ان کی بچوں والی تھی چلو مجھے کئی کی باتیں تو بڑی عجیب تھی تو جن میں یہ اب اسی طرح شانت رہنا ہے یہاں پر ہاں اس دنیا بنانے والے کے حوالے اپنے آپ کر دیتے لینے جاتا کمپلیٹلی سرڈار. اب جو آپ کی اچھا ہوئی ہو تب تو میں اور آپ سادھنا میں لگے رہیں گے سونا کمیونٹی تب تو ہم اپنے پر دیا کریں گے. یہ اپنے پر دیا ہے لوگوں پر دیا تو آپ نے کی اور زندگی کے آخری لمحہ تک کیونکہ آپ میں ستوگن ہے کرتے رہو گے پر یہ اپنے پر دیا یہ میرے امام کشن نے بتایا وہ بڑا حیران ہوا اپنے پر دیا. ہاں کیا اپنے پر دیا کریں کہ اپنی کوئی اچھے نہ رکھے کوئی اچھا نہ رکھے. اس طرح پرہلاد کے چرنوں میں اور آپ پرنام کرتے ہیں بھگوان نے بگاڑ دیا چھکا دیا اور بھگوان نے کھما بھی مانگی کہ میں تجھے بڑے میرے لیے تم نے بڑی کٹھنائیوں کا مصیبتوں کا سامنا کیا اور مجھے آنے میں دیر ہوئی میرے پرہلاد مجھے کھما کرنا. یہ بھگوان نے پہلی بار کسی بھگت سے کھما مانگی کہ مجھے تم نے بہت میرے لیے ظلم سا ہے ظلم و ستم بہت سا بہت ہی تیرے پر اس تیرے گندے اصل باپ نے راکشس باپ نے بڑے ظلم اٹھائے اور تم نے میرے پیار میں ایسی بھی بات نہیں تو میں تیرا بہت رنی ہوں. آگے بھگوان کہہ رہے ہیں رنی ہوتا بچے انڈیکٹیو یا مقروض یا میں تیرا قرض دار بن جاؤں بھگوان کہہ رہی ہے. ہاں اب تم کہو ایک وردان مانگ دے 2 وردان تاکہ میں کچھ اپنا رن اترا ہوا سمجھوں اور اپنے آپ کو حل کروا دوں. ایک بار کہا وہ چپ دوسری بار پھر کہا اب تو کہا کیا کہ تو رکی رات میری اسٹیٹ کہہ رہی ہے میرے مالک کہہ رہی کہ مانگو پربھو آپ پرہلاد تم بھگوان نے 3 بار کہہ دی پرہلاد تم بولو میں نہیں کو تیار ہوں. بھگوان اگر آپ مجھے دینا چاہتی ہیں نا وردان تو یہ ہمیشہ میں بھی رکھ چکا ہوں من میں آپ بھی بھگوان کے سارے رکھ لو جن کے کانوں میری آواز جاری سب کلیان کامنی اور کلیان کامی بیٹھے ہوئے ہیں آپ اپنے من میں یہ بھاव رکھ لیں کہ پربھو مجھے یہ ایسا وردان کسی نے مانگا ہوگا اور شاید کوئی آگے نہیں مانگی ہو ریکارڈ رکھ دیا پرہلاد ایسی تو وہاں کچھ کے رکشے قدم پر میں اور آپ بڑھ رہی ہے ان کس بات کو میں اور آپ میں تو رکھ لیا گیتا کو سینے پہ رکھ کے کہہ سکتا ہوں کہ میں نے رکھ لیا اپنے من کے اندر آپ بھی رکھ لو آپ شاید آپ لوگ بچے کیا جو پرہلاد نے کہا بھگوان آپ مجھے وردان دیجیے ہاں ضرور تو بھگوان مجھے یہی وردان دو ہاں کہ میرے من میں کچھ مانگنے کی اچھا نہیں ہائے ختم بھگوان جی کو لچک کر دیا بھگوان جی اندر دھان ہو گئے سمجھتی اندر دھان چھپ جانا لارڈ ڈسپیور چونکہ کیا چھلم لاگے چھلم بھگوان جی کو کہ چھوٹو نے کیا کر ڈالا مجھے یہی بتا دو کہ میرے من میں اچھا نہیں ہوتی کہ میں نے کچھ مانگا ہو گیا سفایا بالکل یوں بھگوان جھکے رہتے ہیں کسی کو کبھی کہتا ہے خود ہی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے اور رضا اس سے پوچھے اس کی رضا رہتی کوئی ہے پوچھا اس سے جاتا ہے جو سب اپنی تمنا ہے واسنا ہے کامنا ہے بھگوان کے چرنوں میں سمرپت کر دیتا شاباش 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 دنیا کی نیند کیا ہے مجھے نہیں سمجھ جاتی نہیں کیا دنیا نے کیا نہیں بنا رکھا ہے گھروں جاؤ کھا کے تبار ملے پکا کے سارے روٹی کا لگی ابھی فلاں آپ کھا کے جاؤ درگاہ سے آنا روٹی کا آنا بیٹھنا آپ کا ہاتھ اپنی بغل میں لے لیں گے آنا بیٹھنا ابھی سہیلی بیٹھنا آنا ذرا روٹی کا لینا اور تیری جو گھر ہے اپنا جو فرق ہے گھروں جاؤ کھا کے تبار ملے اور گھروں جائے بھوکے تبار ملے سکے اگر آپ گھر میں نہ ملتی ہے تو آپ کو کچھ ہے پڑوا کی روٹی مانگنے لگا ہے پڑوا کو کر لے گا یا تو کچھ سال پہلے یہاں پر بھائی تھے بڑا عجیب سوال ہوتا روٹی کے سمے لوگوں کے گھروں میں چلے جاتے تھے کبھی ان کی شادی نہیں ہوئی تھی تو ابھی تک شاید ہوئی نہیں مجھے شک ہے کہ شاید ابھی نہیں ہوئی تو وہ لوگ جب روٹی کا سمے تک چل جانا تو ہمارے ہندوؤں میں دھرم ہے تو لوگ تو اوپر سے پوچھتے جیسے لوگ پوچھتی ہے تو آؤ جی روٹی کھاؤ جی ہاتھ دلاؤ جی یہ ان کا تکیہ کلام تھا تو یہ نہیں کریں میں کھا کے اور آؤ جی روٹی کھاؤ جی ہاتھ دلاؤ جی میں جیسے بہت پتر ایور ریڈی ہے روٹی کھاؤ جی کبھی وہ کیا کہتا ہاتھ دلاؤ جی آپ میں دیری ہو رہی ہے آپ بھی پتہ نہیں ہے
आकर आप लोगों ने आपकी कसम ये पूछना ही बंद कर छोड़े। भी हमने कहा नहीं है, थोड़े बड़े को देर से सच्चे होते हैं, या तो अंदर से कहे तब तो उसके ऊपर से रोटी खा सब उन लोगों ने कहना इन्होंने कहा ना जी खा क्या है, हम लोगों ने तकिया गला बना रखा, जब लोगों के हाथ धुलाओ क्योंकि वो जाता ही इसलिए था रोटी खाने का। इनको पूछेगा छड़ा छड़ा तू कहाँ पकाऊंगा, बस जहाँ भी गए अरे भाई आ गए, हाय रोटी का है, हाथ धुला नहीं देरी आपकी साइड से भी देरी नहीं है, शाबाश शाबाश। लेकिन ये तो होगा ना, तो घर जाए पका के बाहर मिले, घर जाए खा के बाहर मिले पका, घर जाए भुक्के बाहर मिले धक्के बाहर पूछते नहीं। अपने घर में पकती हो तो सब पूछेंगे, अपने घर में कमी हो तो लोग अपने बुद्धि में भरा लेते हैं, आपके गर्दन परे कर लेंगे शायद कोई सवाल न मार दे। ये दुनिया के चाल है, भगवान की यही चाल बना रखी है। जब भगत की कोई कामना नहीं रहती तब वो दीदार देती है, और जब दीदार देते तब वरदान मांगती है। वो कहते वरदान दे, वरदान क्या दे, वो तो पहले अपनी तमन्ना खत्म करके हवस का न हो जिसके दिल में पतू न उसमें खुदी हो न हो लेते सकून उसको हाथ चला दिल उसका शेर, यही ना मकाम में मसाले। और मकाम में मसाले फिर कहती है कि तू ये वरदान मांग, तो ये कर तो वो कर, वाह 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 वाह, जरा समझिए भगवान की निराली निराली बात है। तो जब हमें दुनिया का स्वरूप या दुनिया का आदत समझ आ जाती है, हाँ बस फिर क्या, हमारा मन दुनिया से मैं स्पष्ट बोलूंगा उपराम हो जाता है। क्यों उपराम, क्यों वैराग हो जाता है? वैराग आकाश से नहीं गिरता, वैराग धरती छोड़ के बाहर हाजिर नहीं करता, बल्कि दुनिया के स्वरूप को देखकर मन में वैराग पैदा हो जाता है। दुनिया के स्वरूप को देखकर जो है मन में वैराग पैदा है कुछ नहीं ना, ये किसी काम के लिए बिल्कुल ही नहीं। एक दिन की बात माँ ने कहा आज तो कितनी रोटी खानी है, बुला के लिया, मुझे मैंने अंदाजा लगाया उन दिनों शायद मैं 9th क्लास में था, पिताजी दोपहर को नहीं आए, 1 बजे 1:30 बजे, तो माँ बेचारी कल की बुला के लिया, अच्छा माँ मैं जाता हूँ, अच्छा फलाने उनके दोस्त है अनुमान लगाया वहां गए ना, आज तो बेटी मेरे पास नहीं आए, अच्छा फिर दूसरे के पास गया ना, पुत्र आज मेरे पास भी नहीं आए, 4 घरों में घूमा तो पिताजी ने पता ही कोई लगा। एक निकाह को मैं उनको देखा था बाजार में जाती बार फलाने की तरफ जा रहे थे, बड़ी भारी कोठी थी उनकी, शहर में अच्छे अमीर थे, तो मैं गया नीचे से चाची जी पिताजी आए, हाँ आए, और किसी मंजिल पे बैठे हैं, सीढ़ी चढ़ता उनको लिफ्ट थोड़ी होती थी, यूं चढ़ते जाओ फिर यूं चढ़ते जाओ फिर यूं चढ़ते आगे आगे, और हाँ मैंने पहली बार देखा पिताजी ताश कोट रहे हैं, ताश खेल रहे अपने दोस्त के साथ, मेरा तो चेहरा उतर गया, पिताजी आप ताश खेल रहे हैं? पिताजी भी हैरान हो गए, तो पहली बार देखा, जाओ फिर मैं आपका बेटा नहीं बनूंगा, आप अगर ताश कुटोगे तो फिर मैं बेटा नहीं बनता आपका, ये तो स्वभाव अच्छा नहीं है। अखाड़ तुम्हारी ताश पड़ी यार, तूने मजबूर कर दिया, और काकी तुम्हारे में असर गंदा पड़ेगा, ये भी कुटिया करेगा। पुत्र में आया, मैं पिता आपका बेटा नहीं बनूंगा, मैं जब मैं आपको बताता हूँ पिता ताश कुटते हैं, ये तो बात अच्छी नहीं है, ये तो ठीक नहीं। हमारे दिमाग में बिठाया हुआ था कि ताश कुटनी, गप्पा मारनिया, कहीं बैठ जाना, ये गंदे काम होते हैं, ये अच्छे काम नहीं। और पिताजी खुद ही हमें कहती हैं, और आप अचानक देखा कि बेटी मैंने आज कुटी, मैं हम तो नहीं, तो आप कुटती होंगे रोज, तो आप ताश खेलती होंगी, वाह वाह। घर में आके पिताजी ने कसम खाई, पुत्र मन में न रखना, आज जो हो गया तो हो गया, लगता जी हमें तो आपके लिए अच्छी नहीं भावना बन रही, नफरत हो रही है ओए बाप के प्रति, बाप आप दिन आप ताश कुटती हैं, हमारे मन में जो ये भाव दिखाई दी है कि आपका ये बात अच्छी नहीं है। वैराग कब होता है? जब कोई बात अच्छी न लगे, दुनिया की ये बात हमें अच्छी नहीं लगेगी कि बात में परिवर्तन हो जाए, बात में तब्दीली, बात में तब्दीली, बात में तब्दीली। देख तो जाओ शरीर में देखो तब्दीली है, इरादों में तब्दीली, मन में तब्दीली, हर जगह वातावरण में तब्दीली, हर जगह तब्दीली, हर जगह परिवर्तन। तो फिर मन को चोट लगेगी, क्योंकि हम तो समझते हैं कुछ और, इसमें फिर परिवर्तन आ जाएगा। माँ बोली रहती, बाप बोली रहता, बहनें बोली रहती, भाई बोली रहते, सब देख तो लो ना, जरा जो आपके शरीर बढ़ते जाते हैं, जो बनाता रहता है, आपके इरादे आपके विचार हो जाती है, यानी शरीर के विकास के साथ आपके मन भी बदल रहे, हर जगह पर आपकी बुद्धि बदल रही, हर पर। सबसे पहले मुझसे पूछा जाए मुझे वैराग कब हुआ? बहनों के कुलक्षण देखकर। बड़ी जनता में कह रहा हूं, मैं कभी भी संकोच नहीं करता, क्योंकि मैं आपका बाबा हूं, आप मेरे बच्चे हैं, क्या नहीं मैंने कोई बात धार्मिक या घर की कोई आपसे छुपाई हो, मैं दिलेदार बनूंगा, हमने कोई बात नहीं छुपाई। सबसे पहले वैराग मुझे बहनों के कुलक्षण से, खासकर पहली दो जो मुझसे 2 बड़ी थी, उनके कुलक्षण क्या मैं देख के तर्क कर मुझे रोना ही मेरा बंद ना हो। हालांकि माँ बाप मुझे बहुत क्या हो गया, मन में निराला भगवान ने मन बनाया मेरा अंतःकरण। क्या जब बड़ी बहन के मैंने पूछा पिताजी को लूटना चाहती है, उसके बाद दूसरी बहन को देखा, वो भी पिताजी की अच्छी तरह को, पिताजी अमीर थे, लूटना चाहती है, ये सभी बहनें, हमारी बहनें, हमारा खून,
اور یہ लूटना चाहती हैं। उन दिनों में सिर्फ स्वार्थी राष्ट्र होती है, ये लूट रही है, लूटना चाहती पिताजी को। तो बड़ी बुरी बात, तरीके से झूठ मक्कर से जवाई सिखा के ये जवाई बजाते खुद मेरे मन बड़ी चोट लगी। एक चोट बढ़ती गई बढ़ती गई बढ़ती, उन्होंने वतीरा नहीं बदला, बढ़ती गई नौबत और बड़ी और बड़ी और बड़ी, और मन में ये बात, ये हम बाद में 2 बहनें और मेरे भाई रह गए थे पीछे। बड़ी चोट लगी मेरी आंखों से, बड़ी चोट। ये सभी बहनें डैने बन चुकी हैं। तो अब देख लीजिए, आप अपने घरों में देख लो, मैं तो घर में देख के पहले बार आपकी चोट मुझे वही लगी कि ये माँ की, हम एक ही चीज से पैदा हुई, ये बड़ी बहन है, ये हमारी बड़ी। एक बात तो मैंने दोनों हाथ बड़ी बहन के हाथ गाल को जोर कहीं मार के, तो वो काफी क्या बात, तू मेरी सगी बहन है माँ, ये सगी बेटी है। मेरे मन में शक पड़ा कि ये सुतीली है या माँ ने कहीं और से ली है, ये माँ कौन है। माँ बड़ी हुई बहुत, भैया तो ये भी शक मुझे मार ली, तू अच्छी नहीं है, तू लूटती है हमारे घर को। हाय, तो चोट लगी अपने मन को। अब तक भी क्या हो गया, मन टूट गया, संसार से कटा, तो हटता गया। तो कब हमारा मन होता है, जब हम देखते हैं क्या हो रहा है। परमात्मा ने सृष्टि बनाई पर क्या आपके रिश्तेदार जो पहले थे क्या बात में रहे, मैं तो भरी जनता में करूँ आपको, मैं प्रत्यक्ष देख के आया हूँ। जो पहले रहे, जो आप रहे, वो आप बन रहे। और आपको नजारी बात सुना दो, माँ मुझे बताया करती थी, बल्कि घर में सबको बताती थी, ऐसा आपके साथ कभी हुआ। पर मैंने जो राबता प्यारा बनना था, घटना भी क्या घटती नहीं। तो माँ के पेट के बच्चे बड़े ही लुटेरे और गंदे बने। दूसरी बात, माँ की जब शादी हुई और शादी घर को में आती है, हाँ, तो पिताजी को पहले ही अड़पड़िया मामा पहले कहती है, हाँ मुझे वापस नहीं भेजना। किसी की माँ ने ऐसा कहा, हुसैन जी मैं वापस नहीं जाऊंगी। क्यों, क्या बात, किसी की डोली घर में है वापस ना जाए, किसी को है पता कहीं गई है बाबा ना, मैं नहीं वापस जाती। किसी ने क्या बात, जिन्हें डोली आ रही है और डोली वापस नहीं आ जाती, क्या। देखो मैं आपको बतलाऊं, माँ ने शर्म ही को नहीं की, हालांकि उनकी तो 8-10 शर्म रहती होगी। तो माँ ने सीधे कहा, मैंने गुसाई को नहीं जाना वापस। क्यों, क्या बात, आपके घर में कमी तो नहीं, खाने पीने को है, वो सब कुछ है, क्या बात। क्या जब आप बात खप मचा रहे थे ना, फिर क्या बात है, वो डोली को नहीं भेज रहे। तो मैं बताती हूँ, सारा दहेज मेरे सगे भाई ने एक एक करके इसकी तलाशी ली है। सब दहेज एक एक देखा कि मेरे बाप ने इस बहन को क्या दिया, और जो बढ़िया चीजें थी निकाल दी। भगवान करे आपके साथ घटना न घटे, ये हमारी की शब्द कि जो बढ़िया मेरे बाप ने ये तो दिया आपने, बाप को कूट के ये तो दिया आपने। और बाप बस गुग्गू मुग्गू, कहीं के बाप गुग्गू होते हैं, पुत्र कलश होती है, और बाप बेचारे ऐसे ही, ये क्यों दिया, ये मेरे लिए था। तो कई बढ़िया चीजें निकाल ली। और जो उसकी बहन पर बीती होगी, जो मेरी माँ बाद में माँ बनी, वो सब तो उसकी बहन थी, बड़ी पूरी बीती हो, जिसने आपके ही अपना उबाला निकाला कि मेरे वापस जाना नहीं। पेट के मर गया इसके रिश्तेदार पर, माँ हमारी ऐसी पत्थर बनी गई, ऐसा उसी माँ का बच्चा हुआ, जिसकी डोली भी गई, शाबाश वापस मैं जानी। जहां तक माने का उन चूड़ों के पास मैंने जाने, वो चूड़े हैं गंदे, वो ब्राह्मण थोड़े हैं, वो गंदे हैं, जो अपनी सगी लड़की के साथ ऐसा हमारा बाप मेरा चुप करके खड़ा है, तू बेटा कर रहा है, कहता जाए और चीजें निकालता जाए, मिल जाती उस घर में नहीं। ऐसी पत्थर, ऐसी संदिल माँ कह जाती, कमीना घर है, गंदा घर है। पिताजी तो चिढ़ गए बुरी तरह की। ये बात जो रख के सुनाई पिताजी ने अपने साले को, मेरी कम वक्ती जो मेरा मामा बना, लेकिन पिताजी बड़ा गंदा, बहुत ही गंदगी। ये क्यों हुआ, अब जिंदगी सालों गुजर गए, ना माँ गई ना हमें पता, बल्कि ये कहने में शर्म आई कि ये हमारा मामा, और शायद जिंदगी भर कभी ये शब्द नहीं निकाला होगा मामा, मुंह से नहीं निकाला। इतनी नफरत हो चुकी कि माँ ने करवा दी। ये कब होती है, जब किसी की असलियत देखी जाए तब मन में डरा आ गया। ध्यान देना, जो मेरे साथ बीती है मैं आपकी झोली में डाल रहा हूं। फिर मन में क्या होता है, मन में गिरानी सा रहती, कुछ नहीं है, समझे थे क्या और होगा क्या, ये बना क्या। संसार आप अपने घरों में देखती जाओ, जो दिन गुजरती है, वो बाप नहीं देता, माँ नहीं देती, बहन नहीं देती, और शादी के बाद तो एकदम, जैसा आप परिवार में देखते हैं, एकदम बदल जाते, एकदम। जो ना बदला उसकी रोज जल धूली उठा के अपने मस्तक पे लगाओ, चाहे वो बहन आती, चाहे माँ है, चाहे बाप है। जिनमें नहीं परिवर्तन आया, मुझे गुरुदेव की कसम, वो इंसान नहीं, वो देवता है, वो फरिश्ते, वो बहुत अच्छी मिट्टी वाले, उनके पूरे के संस्कार बहुत अच्छे हैं। क्या ऐसो नेक जीवों के लिए पातशाह ने कहा है, धूल की नांदी जे मिले नानक दिया दर्श। क्या ऐसे बढ़िया पुरुषों के लिए कहा है कि हे दाता ऐसों की चरण धूली मिले, और मैं चंदन की तरह प्रार्थना करता हूं आपको, मैं मस्तक पे लगाता हूं,
धूल तिनाली जीव नानक अरदास होती है प्रार्थना कि प्रभु मेरी हार्दिक तेरे चरणों में प्रार्थना है कि ऐसे तेरे प्यारे मुझे मिला करें जिनकी चरण धूली में उठाया। तेरे भक्तों की भक्ति करूं मैं सदा हो, तेरे चाहने वालों को चाह। वरना आप कोई सही में बैठे होंगे यहाँ पर, कोई भी व्यक्ति ये नहीं उठ कहेगी कि परिवर्तन नहीं आया, नहीं कह सकती बेटे। अपने बिल्कुल नियरेस्ट देखो, बिल्कुल निकटतम और प्रियतम तब्दीली आ जाती है। शरीर तब्दीली तो आएगी, शरीर एक मानसिक आ जाती है, व्यवहार में तब्दीली, मैं देख के आया आचार में तब्दीली, बोलने में तब्दीली, वाह वाह। अंदर बाहर शरीर कैसे नहीं रहते, शाबाश शाबाश शाबाश। इतना अंतर, यानी 420 खेलती है जो मुंह से बातें करते हैं, आंतरिक नहीं होती, आंतरिक में कुछ और। खून के रिश्तों में, ये खून के रिश्तों में हमने देखा कि अंदर बाहर से और प्रकार के है शाबाश शाबाश शाबाश। पहले इतना प्यार होता है, सहानुभूति होती है, वही अपने दोस्त शादी के बाद क्या हो जाती है, वो वतीली नहीं रहती, वो बातें नहीं रहती। मेरे परमात्मा जी, सभी बहनें आपकी ब्याह के बाद वो रहती नहीं, पेट भरो बच्चा। अभी आपकी बहनें घर से छुट्टियां में आई है, अब देखो वो कहाँ, वो बातें कहाँ। कब देखो जो हमारे पहाड़ जितने हैं, लेकिन वो पुरानी बातें याद करूं तो वो नरम मानी नहीं है, वो बातें नहीं है। शाबाश, सगे भाइयों को देखो, सबों को जरा विचार करो, तो शुरू से देखो ना कैसी होती, नर तो वैसे सख्त है, हम लोग तो जन्म से ही सख्त होते हैं, जन्म से ही। एक जो कि कोई बेटी में सुना रही थी, किसी दिन पिताजी ने उस अपने भाई को अच्छे सैंडल ले दिए होंगे, हाँ, तो उसका दिल किया होगा, वो पहन के चली गई, हाँ, वाह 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 करते उठाए उसके चप्पल बैठ के स्कूल में जगह पहुंचा, क्लास के अंदर अपने चप्पल है, मेरी चप्पल दे दे। अब कहती मुझे शर्म के साथ मर गई कि छोटा सा मेरा भैया जो कच्ची पहन रखी है और क्लास के अंदर जाके लेना, ध्यान दीजिए आदमी पहन गई है, फिर क्या हो गया ना, अपने मेरे क्या कहते थे, अपने चप्पल पाना है, ये क्या, अब क्या बताया किसको कि मेरे भैया क्या कहने आया क्लास के अंदर, मजा कहने को तेरे यात्री वो जो सिर चढ़ के बोले, क्रोध वो जो स्कूल की क्लास तक भी खत्म ना हो, अरे ना मेरे सैंडल से अपने चप्पल लेना है, बाबा बाबा। मनुष्य जन्म से छोटा सा बच्चा क्या लगे, और स्कूल में पहुंच के क्लास में बहन को ढूंढ के उससे आगे यूं खड़ा हो जाना, वाह वाह वाह। इंसान जन्म से सख्त है, नारी जन्म से ही नर्म है। आप लोग नवनीत की तरह होते, अभी भी मक्खन निकाला गया, आप है नवनीत और इंसान है संत। सर मैंने पत्थर पाषाण हृदय, आपको कहा जाता है पाषाण हृदय, पाषाण होता पत्थर, पत्थर हृदय, और ये तो आपको मक्खन हो जाता है। नवनीत, नवनीत क्या जो अभी अभी बिलो के पेड़ा बनाया गया है, उसे बोलते हैं नवनीत, नया नया बिलोया गया मक्खन, ताजा ताजा मक्खन किनारी करिए, तभी तो भगवान दृष्टि चला लेती है। तो मैं उसी बात पर रुका हुआ हूं, असलियत की पहचान की जाए तो बस, फिर दुनिया पर असलियत की पहचान भगवान करने नहीं देते, ये मेरे रिश्ते मुझे क्षमा करने, फिर जनता में कह रहा हूं वो थोड़े जीव होंगे जिनको भगवान कहता है अच्छा कर, वरना प्रकृति बजाते खुद, और प्रकृति का मालिक भगवान बजाते खुद। शायद मुझे आज प्रभात समय भगवान चूड़ियां न मारे, मैं सच्ची बात कह रहा हूं, मेरे मुंह में कोई बात रहती कोई नहीं, मैं बता देता हूं स्पष्ट, मालिक भी नहीं चाहती, प्रकृति भी नहीं चाहती कि सच्ची बातें इनको पता लग जाए। उपराम हो जाएगा मन, बिल्कुल उपराम हो जाएगा, बिल्कुल भी इंदाज नहीं होंगे, उलझेंगे नहीं। आप इतने तजर्बे के बाद बुजुर्गों को समझ कब आती है, मरने के दिन आ जाते हैं। भगवान कहते हैं अब तो क्या है, 4 महीने बाद मर जाएगा, आप समझ आ गई तो क्या कर लेगा। और वकील में तब आई समझ जब बसर हो गई, खुली आंख जिस दम सहर हो गई। अखीर में जाके बाबे से पूछ जाए, बुढ़े बाबे जिसका मुंह भी हिल रहा है तो हाथ भी हिल रही है तो गला भी कर रहा है तो थुक्का मुंह से पहन दिए, जाके पूछा जाए ना बाबा क्या हाल है, मर गया मेरा बुरा हाल है कि दुनिया थोड़ी है, थुक्का जो बोलेगा थुक्का है, मर गया वक्त दुनिया थोड़ी है, और मुंह सारे अपने पड़ेंगे ठोक के भाव, रुमाल भी साथ रखा करो, और या बुजुर्ग पहले ही मुंह पर रुमाल रख के बोला करे, जो क्या फद्दे हो जाते हैं, फद्दे बिल्कुल फद्दे हो जाते, दांत तो होते कोई नहीं। अब वो पहले तो दांत होते हैं झुके आगे रोक लेते हैं, मडगाड़ हो गया दांत, वो मडगाड़ तो रहते कोई नहीं, चलो देंगे शाबाश। साइकिल से मडगाड़ लगा होता है तो गंद नहीं आता, तो नीचे रह जाता है, तो मडगाड़ के बिना साइकिल चलाओ ना, तुम्हारे सारे कपड़े खराब हो जाते, फिर कहना सब तो मडगाड़ है ना, मडगाड़, मड मैंने कीचड़ गाड़ में रक्षा करने वाले, कीचड़ मिट्टी से जो रक्षितना है, मडगाड़
جو رکشا کرے مر کیچڑ سے، تو یہ دانت ہماری تھپوں سے ذرا رکشا کرتے ہیں، دم تو انہوں بہو دے تو بولی جان گی چکا مجھے 3 بار تجربے ہوئے، اب تو کا میں بچا ہوا بہت زیادہ، بہت ذرا دھیان سے پہلے کہتا ہوں ادھر ہاتھ ہی رکھ لیں منہ پر، کیوں تھکا ڈال کر رکھا منہ سے وہ نکلتی ہے کیونکہ ہے بزرگ ایسے، تو آخر میں جا کے کہیں گے بابا زندگی کیا، زندگی جو کچھ دیکھا خواب تھا، جو سنا افسانہ تھا، اب آخر میں جا کے سب کچھ لٹا کے ہوش میں آئے تو کیا کیا، کبھی تانا مارتا ہے میری بھگوتی، سب کچھ لٹا کے ہوش میں آئے تو کیا کیا، ارے دن میں اگر چراغ جلائے تو کیا کیا، جب چراغ جلانے سے رات کو نہ تیل رہے گا نہ بتی، ہائے جب چراغ جلانے سے رات کو نہ تیل رہے گا نہ بتی، جب زندگی کاٹتی تھی مارا تھی اور اس سمے نہ اتساہ رہے گا نہ زندگی رہے گی نہ جوبن رہے گا، سب تو ختم، سب کچھ لٹا کے ہوش میں آئے تو کیا کیا، ارے دن میں اگر چراغ جلائے تو کیا کیا، واہ گھر کو آگ لگا دی اپنی ہی دیا سرائی سے، اور کبھی شاباش تیری ماں جیتی رہے، گھر کو آگ لگا دی اپنی ہی دیا سرائی سے، اور پھڑک اٹھا گھر اپنے ہی دامن سے اگر آگ بجھائی تو کیا، دامن سے اگر آگ بجھائی تو کیا کیا، پھر خود بھڑکا لی اور اپنے دیا سرائی جب گھر سے نکل او اتنی اگنی جو ہے تبدیل ہو گئی، دامن سے اگر شعلے بجھائے تو کیا لگائی خود، تو میری بھگوتی کے سنسار کا حال ہے، چیتا چیتا جیو ہو گیا آپ جیسے نیک بیٹیاں اور نیک بچے جن کو بھگوان اصلیت بتائیں گے، تو دنیا کی اصلیت کیا ہے، پریورتن پریورتن پریورتن، یہ دنیا کی اصلیت ہے، تبدیلی، کہاں ہے آپ کے پتا جی کا وہ من جو آج سے 10 سال پہلے تھا، کہاں ہے ماں جی کا وہ من جو 20 سال پہلے تھا، کہاں ہے آپ کی اپنی پتلی جس کو ہم اردھانگنی اپنے ہندو دھرم بولتے ہیں، بیٹر آف، کیا وہ پہلے جیسا حال ہے اب، نہ وہ چہرے رہے نہ وہ من رہے نہ وہ بدھی رہی، دیکھو نا وہ اب تکرار ہے، شکوے ہے، گلے گئے، بات بات میں نوک چوک ہے، یہ آپ کی شریمتی ہے، وہ شریمان کا پیار، وہ شریمان کا جو ہے ایک ایک انگ سے نکلتا وہ پھڑو پیار، اب کہاں رہا ہے وہ پیار، آپ کتنا پیار سے بولا کرتے تھے ان دنوں، اور اب آپ کتنا کٹھور ہو کے بولتی ہیں بیٹھی ہیں نی، اور پہلے کیا بلاتی تھی، کیسے پیار سے کیسے ان کی زبان تھی، اور آپ دیکھ لو وہ شریمان جی نہیں رہے، تبدیلی دیکھو کتنی تبدیلی، کتنا بھاری انتر ہے ہر ایک کے اندر، دادی دادی میں دیکھو، باقی یاروں دوستوں میں دیکھو، وہ بات نہیں رہتی، پتہ نہیں شادی بھگوان نے کیا سسٹم سے بنائی ہے، ایک دم ہمارے ہولیا بدل جاتا ہے، بتاؤ شبد نے ہولیا ہی بدل جاتا ہے، آنترک ہولیا بھی اور باہر کا ہولیا بھی، ایک دم ہم کو رہتے ہی نہیں ہے، اتنی تبدیلی، اتنا کچھ، اس لیے تو سماج میں آپ لوگ سنا کرتے ہوں گے، آہا آندیاں غم کی یوں چلی باغ اجڑ کے رہ گیا، سمجھے تھے اپنا جسے وہ بھی بچھڑ کے رہ، اس میں کوئی شک نہیں، ہر ایک کو پرکرتی یہ پکا کرواتی ہے کہ ہم سمجھتے کیا تھے اور ہو کیا گیا، ہائی کی تو ہو کی گیا، اگر بڑے پنجابی پٹھے ہوں گے تو یہ بولے گا ہائی کی تو ہو کی گیا، ہائی کی تو ہو کی گیا، نہیں بہن ہائی کی تو ہو کی گیا، بالکل ایگزیکٹ شبد ہے، ہائی کی تو ہو کی گیا، ہائی کی تو ہو کی گیا، آہا ابھی کیا تھا ابھی کیا ہے، کسی کا نام دنیا ہے، سدا جو رنگ بدلتی ہے، اسی کا نام دنیا ہے، ابھی کیا تھا ابھی کیا ہے، کسی کا نام دنیا ہے، سدا جو رنگ بدلتی ہے، اسی کا نام دنیا ہے، ابھی کیا تھا ابھی کیا ہے، کسی کا نام دنیا ہے، سارے دنیا بنانے والے ابھی کیا تھا ابھی کیا ہے، اسی کا نام دنیا ہے، سدا جو رنگ بدلتی ہے، اسی کا نام دنیا ہے۔ سوامی جی پریم بھرے آنسو بہا دیتے تھے دنیا کی اصلیت کو جان کر اور بتا کر، ذرا اردو کے اچھے ہوئے ہیں سوامی جی، بہت بڑے اردو جاننے والوں میں بہت بڑے سکالر مانے جاتے تھے سوامی جی، فارسی میں اردو میں اور حساب اور انگریزی میں بہت سندر، تو انہیں شیر اپنے مجھ سے کہا ہے، آہا بہت سندر شیر اپنے من میں دنیا کو سمجھنے کے لیے یاد رکھیے، میرے سوامی جی کا یہ پرساد ہی ہے شیر روپ میں، بہت اچھا پرساد، کیا جس گلو میں رنگ بو کو گلشتا سمجھائے گا، جس گلے بے رنگ و بو، یہ جس دنیا روپی باغیچے کو تو نے دیکھا، ہاں فدا ہو گیا، گلے بے رنگ و بو،
اس میں اتنی خوشبو بھی نہیں، اتنی رنگت بھی نہیں، کچھ تو ہے پر اتنی تو نہیں. جس گلو بے رنگ و بو کو گل ستا سے مستقبت باغیچہ، جس گلے بے رنگ و بو، بے رنگ نہ تو اتنی اس میں رنگت ہے، اگر ہے تو تھوڑے دنوں کے بعد پھر رنگت ختم ہو جاتی ہے، اور نہ اس میں خوشبو کوئی ہے، اگر ہے تو تھوڑی دیر بعد وہ بھی ختم ہو جاتی ہے، کملا جاتی. جس گلے بے رنگ و بو، گل بے رنگ و بو شبد ہے یہاں پر دھیان زور دیا گردیو نے. گلے گل تو تھا پھول، بے رنگ و بو، بے رنگ بے میں نہ بے رنگ کو جس کا رنگ تھوڑی دیر کا پردرت ہے کوئی نہیں، اور بو اگر ہے بھی بو میں خوشبو تھوڑی دیر ہوتی تو وہ بھی کوئی نہیں. جس گلے بے رنگ و بو کو گل ستار سمجھا ہے تو اسے چمک سمجھتا ہے، خوشی کا گھر سمجھتا ہے، آرام کا گھر سمجھتا ہے. گل ستار، گل میں نے پھول، ستھا میں نے ستھان، جیسا بولتے ہیں ہندوستان، ہندو کے رہنے کی جگہ یہ تو وہ یہ ستھا ہو گیا. ادھر بولتے ہیں ریگستان، جہاں ریت کے رہنے کی جگہ ریگستان بولتے، ستھان کی جگہ. آپ غلطی سے تان لکھتے ہو ہندوستان، پر تان نہیں ہوتا، وہاں کی کملی تھی ہندوستان. میں نے 99% آپ اردو میں غلط لکھتی ہیں اور ہندی میں غلط. ہندوستان آپ تھا کی جگہ تان غلط، اور ریگستان ریگستان جگہ. تو لیجیے گا اب گلستان گلستان سمجھائے تو آ دلے نادا، آ میرے نادا میرے مورکھ من، آ دلے نادا کفس کو آشیاں سمجھا گئے تو ہے تو یہ پنجرا، اور تو اسے سمجھتا ہے گھر آشیاں ہوتا ہے یہ آپ کے بچے گھونسلہ، اور تو اسے خوشی کا گھونسلہ سمجھتا ہے. آ دلے نادا آ مورکھ من کفس کو آشیاں سمجھا ہے تو یہ کفس پنجرا، اور سمجھتا ہے یہ خوشی کا گھر ہے، یعنی گل ستا پنجرا پنجرے سمجھتا ہے گھونسلہ ہے نہیں. آ دلے نادا کفس کو آشیاں سمجھا ہے. ہم سمجھتے ہیں خوشی کا گھر ہے، خوشی گھر دنیا ضرور ہوتی، تبدیلی نہ آتی تو ہے. اگر پرورتن ماں ویسی رہتی، باپ ویسا رہتا، آپ کا من آپ کی بدھی ویسی رہتی، شریر ویسے جوبن بھرے جوبن مترے رہتے، چہرے پہ ایسی لالیما رہتی، آپ کا ہر ایک جگہ اتنا نکھار اور رخسار رہتا، وہ تو رہتا کوئی نہیں. اگر یہ بات ہوتی تو بڑے بوڑھوں سے بچپن سے کیوں سنتے آ رہے ہیں 4 دن کی چاندنی اور پھر اندھیری. کتنی سچائی ہے ان 4 شبدوں کے اندر. 4 دن کی چاندنی اور پھر اندھیری تھا، کوئی شک نہیں لکھا. ہم نے سمجھا نہیں دنیا کو، نہ سمجھنے کے کارن سے لٹو ہوتی ہیں، مرتے ہیں. یہ بات آج تو سمجھ لو کہ دنیا کا نام، پریورتن کا نام دنیا ہے، چینج کا نام دنیا ہے. ویسے تبدیلی کا نام، تبدیلی تو ہونی ہے، کیا تو پیٹ مرو جو مرضی کرو، یہ تو ہو کے رہے گی. بھگوان نے اوتار دیا، کتنی تبدیلی. چاہے میں 2 ہی چوٹی کا اوتار مانتا ہوں، بھگوان رام اور بھگوان کرشنا. چاہے ہمارے ہندو دھرم میں 24 اوتار ہے، لیکن وہ آنشک اوتار تھے، سمپورن اوتار تھے. آنشک یعنی پارٹی انکارنیشن آف آل وائٹی، نٹ ہول جو ہے وہ بھگوان رام اور بھگوان کرشن کا ہے. ایز اے ہول انکارنیشن آف آل وائٹی لارڈ رام اور لارڈ کرشنا. تو یہ دونوں بڑے بھاری اوتار. تو کتنی بھاری تبدیلی، کتنا بھاری پرورتن. اپنے حوالہ میں دیکھ لو نا، جب سے آپ 47 سے آئے ہیں اب تک کتنی 87 ہو گیا. ہاں 40 سال گزر گئے آپ کو ہمارا رہتے ہوئے. 40 years elapsed, 40 years spoiled. کتنی بھاری تبدیلی آپ کے آئی یہاں، کتنی تبدیلی ارد گرد جو سنسان تھے. واہ واہ، دیکھنے میں کیا رونق لگی پڑی ہے. سنسان کیا بنا پڑا، کتنی نیو کالونیاں، جہاں پتہ نہیں کیا حال تھا، جہاں قبرستان تھے، سنسان تھے، قبرستان تھے. وہاں آپ کیا مارکیٹ آپ کی لگی ہے، یہ آپ کی موٹر مارکیٹ. پرماتما کی قسم یہ قبرستان تھا اور آج موٹر مارکیٹ ہے. واہ واہ، بال بچوں کی روٹیاں نکل رہی ہیں. واہ واہ، ٹوٹے بھلے گاڑیاں ٹھیک ہو رہی ہیں. واہ واہ، باہر آ گیا ڈاڈیا رب تیری کون آ کے نہیں تحریر کر. کیا سے کیا بنا ہوا ہے، کیا سے کیا ہوا ہے. تبدیلی تبدیلی تبدیلی. یہ بات بٹھا لو، یہ بات رکھ لو، تبدیلی. ہاں اگر تبدیلی نہیں مانو گے تو بھگوان نے کہا میں تمہارا جی کی وانی سنانے اور سمجھانے اور بٹھانے آیا ہوں. حضور نے کہا ہے نہیں تبدیلی مانو گے، اجانتا کے کارن سے بے وقوف دنیا نہیں مان تبدیلی تو کیا ہوگا. آسکھم دکھ ہو سپاش. اور دیش شروع کا بھگوان کرنے کا بڑا پور جان دے پربھو مجھے طاقت دی کہ میں سمجھا پاؤں. اگر کوئی تبدیلی نہیں مانتا، کروڑوں ویکتی نہیں مانتے، نر ناریاں نہیں مانتے، تو بھگوان نے کہا آپ سکھم دکھ پاؤ گے، برباد. دکھ کیا پاؤ گے، آپ کے من میں ہلچل مچے گی، آپ کا من گوارا نہیں کرے گا. پتا جی کو کیا ہو گیا،
इतनी मेरी अच्छी लाडली मेरी पत्नी को क्या होता जा रहा है, मेरे प्राणनाथ में इनको क्या हो रहा है, इनको ये क्यों, ये इनकी तेज गिरती जा रही है। सुन रहे सुना होगा, बुरे या भले या मुरक्कब समझ, इन कारणों से कुछ तो हमारे कर्म अच्छे हैं। सुनो जरा बड़े ध्यान से, भांडे मैं फोड़ता हूं, भगवान के नियमों के भांडे में से ले लो, कड़ी खोल रहा हूं। मेरा और आपका जन्म हुआ है तो इन 3 कर्मों कारण से। क्या कुछ हमारे भले कर्म है, हाँ, कुछ हमारे बुरे कर्म है, कुछ मिले जुले। खरगोश की तरह कान खड़े करके सुन लो, ये भगवान का फरमान बिल्कुल सच। कुछ हमारे भले कर्म, हाँ, कुछ हमारे बुरे कर्म, और कुछ खट्टी मीठी चटनी, खट्टी मीठी चटनी। मुरक्कब समझ, इष्ट अनिष्ट और मिश्रित भगवान के जब मोड़ जाए, इष्ट हमारे मुताबिक, अनिष्ट हमारे गैर मुताबिक, और मिश्रित मिले जुले आवेशिश मिक्स्ड शाबाश, ये कर्म मिले तो मुझे और आपको, मेरा और आपका जन्म हुआ। अगर हमारे पूर्व पैर अच्छे होते, आपकी कसम मेरा और आपका जन्म ही न होता, हम लोग मुक्त हो गए होते। अगर बुरे कर्म होते, बिल्कुल ही बुरे कर्म, तो आपकी कसम दरिंदों परिंदों चरिंदों में जान, फिर हम दरिंदे बने होते, पशु योनि में होते, हम लोग मनुष्य योनि में ना होते। शाबाश, अगर हमें मिले जुले कर्म सिर्फ मिले जुले होते तो हम राक्षस होते, हम मनुष्य योनि में ना होते, क्योंकि वो गंदे होते, खराब होते। तो हम तो 3 प्रकार कर्म आए, बुरे या भले या, टाइम निकाल के इन कल्याणकामी बातों पर विचार तो किया करो। देवियों भी माता बेटियों, इस अनिश्वर ये जब मिलती है तब मनुष्य जामा मिलता। वो हमें भगवान ने ये जन्म दिया, इस कारण से दिया। ध्यान से हम ये ऐसा क्यों होगा भाई, उनका कर्म के अच्छे कर्म थे, अच्छे कर्मों का फल उनकी सेहत भी अच्छी रही, मन भी अच्छे रहा, मेल मिलाप भी रहा, आपने सहानुभूति भी रही। अब उनका बुरे दिन आ गए, अब बुरे दिनों में आने में वो मेल मिलाप नहीं रहेगी, वो आंखें नहीं रहेगी, वो आपको में प्यार नहीं रहेगा, वो हमारा बात नहीं रहेगी, अब उनके बुरे कर्म आए। अब अरे ये क्यों काली रातें आ गई भाई, 15 दिन की होती है चांदनी, 15 दिन की होती है। दूसरा पक्ष 2 पक्ष है महीने में, एक चांद्रा पक्ष, एक अधिरा पक्ष, एक शुक्र पक्ष, एक आपका कृष्ण पक्ष। अब ये दूसरे पक्ष लगा, जैसे कि महीना 2 पखवाड़े में बटा होता है, 2 पखवाड़े में बटा हुआ, इसी तरह हमारी जिंदगी 2 पखवाड़ों में बटी हुई है, भले या बुरे या मिले जुले। अब मैं और आप इस पे क्या कर सकते हैं? हम कहना रब्बा चांदनी रात रहे तो वो रब फिर फैसला करेगा, दरखास्त का दो कि रब्बा चांदनी रहता है, वो तो फिर अभी भगवान मंजूर करेगा। अभी तो रब ने ये मंजूर किया हुआ है 15 दिन का, वो 15 को पाक्षिक पखवाड़ा, इसे हम अंग्रेजी बोलते हैं फुल टाइटली, तो वो रहेगा, वो भी रहेगा, दोनों 15 दिन। तो हमें गवारा करना, जब आए अंधेरी रात तो खप न बचाया, अच्छा ठीक है ये भी दिन गुजर जाएंगे। जब चांदी जाता है खिड़की के उठे तो वो भी ये तो हमारे साथ आएंगे। हर एक माँ बाप बहन भाई जो भी देहधारी धारण करके आए शरीर, उसके साथ बीतेगी, जरूर बीतेगी। हम कहना कितनी मूर्खता है, ये तो भाई हो रहा है तो लाख रोते रहो पिटते रहो, ये तो भगवान का अटल नियम है। ऐसा जान करके हमारा मन बड़ा शक्तिशाली बन जाता, बड़ा कठोर बन जाता, दुनिया को समझने वो प्राप्त नहीं जाता, फिर आप दुनिया से कोई उम्मीद नहीं रखते। लेकिन और भगवान ने कहा है, अगर नहीं मानोगे इस नियम को, नहीं करोगे, तुझे दुख की दुनिया आए तो दुख की दुख गम के हिसाब उनको दिन होके। अगर नहीं भगवान के नियम को मानोगे, आप अपनी मनमानी करोगे, गम के हिसाब लो, फिर गम ही खाओ। जो रब ये कहने जा रहा है, वो बातों के आपके न हो दिल मलूल न कर उनका गम जिनका गम है, वो रब अपनी जबान से ये भी कहता है कि गम बेहिसाब उनको दिल हो के गम। किनको? जो अमल नहीं मेरी तनकीन पर, जो तकरार हुज्जत करे, अर्जुन जो मेरे उपदेश पर नहीं श्रद्धा लाता और मेरे उपदेश की तरह अपने जीवन को नहीं बनाता। कितना कमाल का ये एक श्लोक है, सारी गीता जी करना। जो अमल, जो प्रैक्टिकल लाइफ नहीं बना रहा भगवान की शिक्षक, जो अमल नहीं मेरी तलकीन पर, जो तकरार और हुज्जत करे बेशक बढ़ चढ़ते, अलूम उनके हैं सब परे वो फतूर, वो जाहिल तबाही में आए जरूर। ये जमाना तबाही का है, सब तबाह हो रही है, पिट रही है, मर रहे। तो एक ही जवाब, जिसने दुनिया बनाई है उसके मुताबिक नहीं चला जा रहा। मेरे से हजारों प्रश्नकारों, मेरे पास एक ही परमात्मा का जवाब है, उनके मुताबिक हम नहीं चल रहे। अरे कितनी बहनें हो 5, भाई कितने हो 5। हाँ, अगर माँ बाप के अनुसार नहीं चलोगे, घर में महाभारत रोज, रोज लड़ाई, रोज झगड़े, रोज फसाद लोग, और अगर हम एक को वटका मान करके चल पड़े, घर में खुशी शांति।
आराम। अगर इसी तरह बड़े पैमाने पर भगवान जी के अनुसार चल पड़े, सुख है, शांति, आराम है, चैन है, फिर तो भगवान ने स्पष्ट कहा है, जहाँ भगवान ये कहता है रब बे हिसाब उनको दे लो, और वही रब कहते हैं जो मेरे अनुसार चल पड़ेंगे, वह स्पष्ट कहा है जिसका दिल रूह से मुतमय्यन उसी फर्द को कायम होना करे। अर्जुन वो बहुत शांत रहती है जो मेरे अनुसार जुट के अपने मन में अंतर्मुखी होकर शांत हो गई। उधर भी दोनों तरफ जाने भगवान जी, इधर भी जाते, इधर भी जाती, इधर भी जाती, इधर भी जाती, शाबाश शाबाश शाबाश। कहीं उनको अनंतित दिखा, ये अनंतित है, दो तरफ से ये अनंतित है, क्यों मेरे अनुसार जा रहे, ये रब बे हिसाब है, क्यों ये ऐसे गंदे हैं जो मनमानियां करके मार कर रहे हैं, तो फिर क्या होगा, ये दुनिया है उनकी न अगला जहां, ये दोनों जहां से मारे जा रहे थे। भगवान ने दोनों दिखाई है, दोनों तरफ। यहाँ नेकी बदी दो रास्ते हैं, गौर से सुन ले, तुझे जाना है जिस मंजिल पे अपना रास्ता चुन। मालिक दोनों मार्ग दिखाए हैं बेटे, दोनों मार्ग, और 16वां अध्याय तो सारा इसी पर है। दैव आसुर संपत्ति विभाग जो 16वां अध्याय दिखाया है, देवताई सफात क्या होती है और राक्षी जो है अवगुण क्या होती है। एक इंसान कैसे शांत हो जाता है, एक इंसान क्यों दुखी होता है, क्यों जलील और बर्बाद होता है, अपने कारण से। क्यों हमारे भारत में ये कहावत मशहूर है, आदमी आदमी में अंतर, कोई हीरा कोई कंकर। अपने गुणों कारण से कोई हीरा और अपनी अवगुण कारण से कोई कंकर के समान ठोकरे खा रहा है। और मेरे स्वामी जी यही कहा करते थे, ओए ओए अगर शांत होकर रह नहीं तो दुनिया बनाने वाले के अनुसार रहे। ओ देख, स्वामी जी का फरमान हो, मेरी सोनी सरकार का फरमान, ओ देख जो पत्थर न लग जाए दीवार में, दृष्टांत तो क्या कमाल का, मेरे सभी मेरे देवियों, चाहे वो संगमरमर का है, बड़ा कीमती है, 1000 रुपए का होगा, जो पत्थर न लग जाए दीवार में, पड़ा ठोकरे खाए भाषा। दिल की पट्टी पे लिख लिया करो, ये इनकलाबी फरमानों से पहुंचे हुए, जो पत्थर न लग जाए दीवार में, पड़ा ठोकरे खाए भाषा। इस पर इंसान जब तक मालिक के अनुसार नहीं लग जाता, बड़ा ठोकरे खाए भाषा, वो ठोकरे खाएगा, उसे आंतरिक और बाह्य गर्मी और कमी चोटें खानी पड़ेगी। इधर समाज की चोटें, इधर परिवार की चोटें, इधर अपनी जो बैड इमोशंस और बैड इमोशंस है उनकी किक अंतर्वार सिंह जैसी के फिर इंसान क्या हो गया। स्वामी जी ने बड़ा मतलब गीत गाया है, फिर जो भगवान के अनुसार जीता वो क्या है, वो क्या खेल के मैदान का फुटबॉल है। फुटबॉल बेचारे को दोनों तरफ से किक्कें लगती हैं, क्योंकि दोनों तरफ से पार्टी होती है, उधर की लगी और उधर उनको गोल ही होने देते, वो अपने गोल पर खड़े हुए हैं, गॉड कर रहे हैं, वो अपने गोल पे गॉड कर रहे हैं, और बीच में फुटबॉल क्या है, फुटबॉल दोनों तरफ छोटे खाता है। इसी तरह जो भगवान के अनुसार नहीं जीवन गुजारा है, बिल्कुल फुटबॉल है, अंदर की भी किक्के खाती है और बाहर समाज की भी किक्के खाती है। वो इंसान नहीं, वो फुटबॉल, उनको किक पे किक लगती है, आंतरिक रूप से भी और बाह्य रूप से भी। उनको इंसान कौन कहेगा, वो तो इंसान नहीं जो हमारा जी का इंसान जुट रहा है। उनको बहुत दुख है, बहुत दुख, क्योंकि फिर इंसान बद बन जाता है, उनको जरूरत आती मेरी कामना पूरी होनी चाहिए, फिर कल भी कामना पूरी होगा ना, चाहे मुझे बेशर्मी अख्तियार करनी पड़े, झूठ मक्कर पड़े, चोरी यारी करनी पड़े, मैंने अपनी कामना पूरी करी। कौन होता भला, कौन होता है मेरा हरी। अब सुन मत है भगवान का, तो उनकी बकवास क्या होती है, मैं मजे लूंगा जग और दान से, यूं ही धोखा खाए वो अज्ञान से, वह ऐसे बोलेगा मैं करूंगा। कौन होता है मेरा हरी, कौन मेरा मुकाबला करेगा। भगवान कहते शाबाश शाबाश पुत्रा, बढ़ चढ़ के बोल, जो नेकी हो गायब, ला तू नेकी को फेंक दिया, बद बन गया, अरे गंदी आदत बना ली और गंदी भावना रख ली। हर कितना अच्छा फरमान स्वामी जी का, और मेरी भगवती चू इन शब्दों को, जो नेकी हो गायब, इंसान नेक बद से बद बन गया, अच्छी नीयत को बदनीयत में बदल लिया, जैसे वक्त जा रहा है। जो नेकी हो गायब, अब बताओ दुख तो फिर अब आएंगे ना, जो नेकी हो गायब तो राहत, दिल का चैन मिल जाए, रात कहते हैं आंतरिक शांति, पीस ऑफ माइंड, वैसे आंतरिक शांति। जो नेकी हो गायब, या भगवान के नेकी, अच्छे विचार, अच्छे इरादे, अच्छे कर्म हमने छोड़ दिए, और बुरे इरादे, बुरे विचार, बुरे कर्म हमने ले लिए, बुरी संगत और बुरी क्रियाएं और बुरा साहित्य हमने अपने अंदर रख लिया, तो गुरुदेव का फरमान, जो नेकी हो गायब तो राहत भी जाए, फिर वो अंदर का राहत कहते आराम को, वो चैन गया, आंतरिक शांति गई, उनकी बेवकूफी घटाओ, बड़ा काम हो जगह हो गया दान, औरत मेरी में बाल शादी भी हो गई, बड़ी इज्जत भी हो गई, लेकिन राहत नहीं मिलेगी, क्योंकि नेक नहीं बद बना हुआ है। जो नेकी हो गायब तो राहत भी जाए। दृष्टांत आगे दृष्टांत, चलो मेरी भगवती, वो मेरी इच्छा में दृष्टांत कितना स्वामी दे, जो नेकी हो गायब तो राहत भी जाए, मिले दूध क्यों का जो मिल जाए गाय, और दूसरे गाय बेचती तो दूध भी साफ गया, हाय हाय, अगर गाय बेचती तो दूध भी गया, नेकी गई तो क्या साथ खुशी भी गई, हाय हाय, बहुत अच्छे,
جو نیکی ہو غائب تو راحت بھی جائے، ملے دودھ کیوں کر جو بک جائے گائے۔ دودھ تو تب ملے گا گائے کے پاس، گائے نہیں تو دودھ کہاں سے ہے؟ اب کس کو بتائے گا کہ بچوں کو کس کو سمجھے؟ گورنمنٹ کا کام تھا اپنی جنتا پرجا کو بتانا کہ اگر نیکی ہوگی، نیک بنیں گے تو شانتی، کیونکہ نیکی سے ایسی شانتی نکلتی ہے، ہاں جیسے گائے کے حوالے سے دودھ نکلتا، اس طرح نیک بننے سے خوشی نکلتی ہے۔ بچوں کو سمجھانے کی بات ہے کہ نہیں؟ کتنے ہم پردے کے اندر ہیں، جہالت میں ہے، ایک ہی بات سمجھانے کی ہے کہ نہیں کہ نیک بنیں گے تو خوشی ملے گی، اگر بد بنیں گے تو دکھ ملے گا، ذلیل ہوں گے، برباد ہوں گے، نانا پرکار کے روگ لگیں گے۔ گائے ہوگی تو دودھ ملے گا، ہے اگر گائے بیٹی تو دودھ بھی گیا دودھ گیا۔ اس طرح جیسے گائے گئی تو دودھ گیا، اسے کہنا چاہیے تھا نیکی گئی تو خوشی بھی گئی۔ پھر کہنا چاہتا ہوں جو نیکی ہو غائب تو راحت بھی جائے، ملے دودھ کیوں کر جو بک جائے گائے۔ ہر یہ بات ہمارے اندر دکھائی جا رہی تھی، بار بار کہی جا رہی تھی، اب انسان تو یہ کر نہیں رہا، دنیا کو سمجھ نہیں رہا، دنیا پہ لٹو ہو رہا، دنیا کو سمجھ نہیں رہا، دنیا پہ لٹو ہو رہا، دنیا کو سمجھ رہے دنیا پہ لٹو ہو رہا۔ بد بختی سے ایک رات کمار کا من کسی ویشیا پہ آ گیا، بد بختی کہوں بیڈ لک وڈ ہیو اٹ، جو مانگے اس کو دے دے، جو بھی مانگے اس نے، انہیں کوئی انکار نہیں کیا۔ راجا شہزادہ تھا، آخر بننے والا تھا راجا، جو بھی اس نے مانگا دے دیا، تھا ابھی کوارا، اب کمی کیا تھی دے دیا۔ اچھا تو اس کا گھر سندر بنا دیا، 2 منزلہ 3 منزلہ بنا دیا، پھر آگے کرایہ بھی کر سکتا ہے، یہ اس کا وہ بہت کچھ کر دیا، اس کے لیے بکی بکی بھی دے دی اس کو، جو کچھ بالکل مہارانی کی طرح بنا کر رکھ دیا، بہت سندر، بہت ہر پرکار سندر۔ 1-2 دن کہیں وہ باہر چلا گیا، اس کے بعد اچانک وہ واپس لوٹا، دوپہر کا وقت تھا، تو وہ آیا تو اور کوئی جوان بیٹھے ہوئے تھے، نیچے سے آواز آ رہی تھی، کھل کے ہنس رہی تھی، اور اوپر اچانک گیا تو ہنس رہی تھی، اسے مارا تھپڑ، وہ بھاگ گئے سارے، جتنے باقی تھے سارے بھاگ گئے، اور 2 تھپڑ مارا، تو اس نے کہا اور مار لو، اور مارا، نالائق گندی کمی نہیں۔ یہ کون تھے؟ یہ میرے یار تھے، میرے یار، پھر وکاس کے تم نے اور کک ماری، پھر مار کر ان کو خون چلا دیا، 3-4 بار مارا، اس کے بعد مارا اور مار لو۔ ارے وکاس کر یہ کون تھے؟ میری یار تھے، پھر تو وکاس کرتی ہے، یہ کون تھے؟ مارا مجھ سے بلوائی جاؤ، اور مار کھائی جاتی تھی، بولو مہاراج اب آپ نے مار لیا، مجھے کچھ بولنے کی آگیا دو۔ ہاں وکاس کر، آپ نے مجھے سمجھے ہی نہیں، میں کون ہوں؟ میں آپ کی پتنی ہوں کیا؟ میں کون ہوں؟ میں تو ویشیا ہوں، میں تو ساری نگر کی بدھو ہوں، اپنی ہندی بولتے ہیں نگر بدھو، اس سارے نگر کی بہو ہوں، میں ایک راج کمار کی بہو نہیں، میں ایک آپ کے خاندان کی بہو نہیں، میں نگر بدھو، مجھے بولتی ہے ویشیا کو نگر بدھو، میں ساری نگر کی بہو، شاباش شاباش شاباش، میں ہر مثالے پپلا مول ہوں، ہر مثالے پپلا مول، جس مثالے مجھے ملا جو بھی آ جائے گا وہ میرا یار ہے، میں اس کی پتنی ہوں، فار دیٹ ٹائم بینگ، میں تو نگر ہے کیا، میں تو ویشیا ہوں۔ حرام سے گر گیا، رو پڑا، جواب دیا تو نے مجھے، میرے گھر پہ آپ کو اپنا مار تھپڑ، میں نے رہ تجھے تیرے پاس کھدا ہوا تھا، میں سمجھتا تھا میری ہے، میری کتنی غلطی ہے، تجھے ویشیا نہیں سمجھا۔ مہاراج تو ویشیا ہو، میرا تو یہ پیشہ ہے، میرا یہ ویوسائے ہے، میری یہ جیوکا۔ اوہ تو نے بہت اچھا کہا، میں بڑا گندا بنا، ہزاروں لاکھوں روپے برباد کر دیا، مجھے شادی کرنی چاہیے، اپنی بنانی چاہیے پتنی، تو بالکل ٹھیک کہیے، لگی چوٹ، پشچاتاپ ہوا، پھر اس طرف کبھی زندگی بھر پیر بھی نہیں تھا، میری غلطی۔ اسی طرح دنیا ہے کیا، ہر سمے جو دوسرے کی بن جائے اس کو ویشیا نہ کہے تو کیا کہے، ہم سمجھتے یہ میری ہے، یہ میری ہے، یہ میری ہے، اور میری ہو جو میرا ساتھ دے، میری ہو جو میں لے کے آؤں، میری ہو جو میں جاتی بار لے کے جاؤں، میری کام ہے، جس سمے یہ میری، جیسے ویشیا جس سمے جس کی ہے اس کی ہے، جس سمے جس کی ہے اس کی ہے، فار دیٹ ٹائم بینگ اس کی ہے، تو اس کے بعد کسی اور کی ہے۔ اسی طرح جس سمے ہم پیدا ہوئے اس سمے ہماری ہے، ہمارے دیکھتے دیکھتے ہی پھر کسی اور کی، پھر کسی اور کی، پھر کسی اور کی، پھر پنجابی شاعر کتنے سے کہتے ہیں اس دنیا کو، اس دنیا کا مان نہ کریے، اس مایا کا مان نہ کریے، مایا کاک بنے رہے گا، یا اس دنیا کا مان نہ کریے، دنیا کاک بنے رہے گا، پل میں آوے کھر میں جاوے سیر کرے تو پھر مگر رکھو میں بچے، اس مایا کا مان نہ کریے، مایا سرشٹی دنیا، اس مایا کا مان نہ کریے، مایا کاک بنے رہے گا، چھن میں آوے پل میں جاوے سیر کرے تو پھیرے گا، اس ویشیا کا مان نہ کریے، یہ ویشیا جس طرح جس کی ہے اسی کی ہے، اس کے بعد یہ ہمیشہ بڑی تو ہے ویشیا، تو بھگوان نے اس دنیا کو بنایا ہی ایسا ہے کہ یہ کرے کیا، دانا آدمی یہ جان کر کے اپنا من بھگوان کو دے دیتی ہے، نادان آدمی پھر دنیا کو دیتے، دنیا کا تو سبھاؤ بدلنا نہیں،
پھر رات کے کمار کی طرح دکھی بھی ہوں گے، دلیل بھی ہوں گے، پر آخر ان کے ماننا پڑتا ہے کہ ہائے یہ دنیا تو اسی طرح رہے گی۔ اے دنیا زنہید پلیتی، یہ اردو کے شبد زنہید پلیتی، اے دنیا زنہید پلیتی کہتی مل مل دھوندے اے دنیا زنہید پلیتی کہتی مل مل دھوندے دنیا کارن عالم پاگل وہ گوشے بائے بائے روندے دنیا کو نہ سمجھ کر عالم پاگل بھی ایک کام پہ بیٹھ کے رو رو کے مر گئے، آہا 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 پٹ کے مر گئے، بہت دکھی ہوئے، بہت دکھی ہے۔ وہ لعنت دنیا تائی، آگے وہ بولتے تو کبھی اس کے شبد ہے اپنے بہو کے، بہو فرماتی ہیں آگے اس ویشیا کو ادھی کو سب کو پتا یہ ویشیا ہے، سب کو پتا کہ یہ ویشیا ہے، ادھی لعنت اس کو، کیونکہ دنیا ہے کسی کی بنتی نہیں ہے، جسے پرورتن ہے ادھی لعنت دی، پوری لعنت ہوتے پھرتے مر جا بہلیا، یہ پوری لعنت، ادھی لعنت ذرا انگلیاں نیچے کر کے ایک ادھی، اچھا تو ہے گندی کر کیا کرے، اور ادھی بول دیکھو میری بیٹی نے بول دیکھو ذرا بتاؤ بزرگوں بھائیو، ادھی لعنت دنیا تائی وہ ساری دنیا دارا جو اس میں فدا ہوتی ہے لعنت تو پوری ان کو دو، پتہ بھی ہے کہ اس میں تبدیلی آتی ہے، اس میں کسی کی بات آج تک پڑی نہیں، ادھی لعنت دنیا تائی وہ ساری دنیا دارا وہ جنہ رہا کر جنہ رہا تائیں دے خرچ نہ کی تھی، جنہیں اپنی زندگی مالک کے نام پہ نہیں لگائی، اس دنیا کو ختم کر دے دیکھو کیا کمال کی، جنہ راہ سائیں دے جنہ راہ اللہ دے خرچ نہ کی تھی، وہ جنہ راہ سائیں دے خرچ نہ کی تھی، وہ لین خسپ دیا مارا کیوں پتر چاک کہاوے بٹ دنیا دار مکارا یا پیو اور پتر کے اندر بھی غیر پیدا کر کے باپ اور بیٹی کو بھی قتل کروا دیتی ہے، پتر باپ کو قتل کرتا ہے، باپ بیٹی کو آج تک دنیا میں عام طور پر یہ مکار دنیا پڑی کرتی، پیوا پتر چاک کہاوے وہ بٹ دنیا دار مکارا جنا چھڑی ہے دنیا باہو وہ لیسن موج بہارا ادھی لعنت دنیا تائی ساری دنیا دارا ہوں اور جنہ راہ صاحب دے خرچ نہ کیتی لین غضب دیا مارا ہوں پیوا پتر چاک کہاوے بٹ دنیا دار مکارا ہوں جنہ چھڑی ہے دنیا باہو وہ لیسن موج بہارا۔ اگر ہم افراح ہوتے رہیں اس کے لیے اصلیت جانے پھر تو میں اور آپ شانت رہیں گے، اس پہ لٹو ہے اس کو نہ جان کے تو پھر تو بھگوان کہتے ہیں غم بے حساب ان کو دل ہو گئے، ٹھوک کر پہ پھر تو ٹھوکر لگے گی۔ دیا کرو اپنے آپ پہ، دیا کرو میرے کلیان کامی سجنوں، دیا کرو او میری اچھی ماتا کلیان کامی بیٹیوں، اپنے پہ دیا کرو، دوسرے پر دیا ہم کرتے رہے، ہم ہندو گھرانے میں پیدا ہوئے ہیں، شروع سے ہی ماں باپ نے والے میں دیا رکھی ہے، غریبوں کو دینا، آٹا دے، دان دے، یہ کر، وہ دیا ہے آپ پہ وقت کا ہے، بھگوان کا پیار آپ سے کہہ رہا ہے اپنے پہ دیا کرو، وہ دیا کرو اپنے پہ دیا کرو میرے بھائیوں میری ماتاؤں بیٹیوں، ہم اپنے پہ دیا کریں، اپنے پہ دیا کریں، اپنے پہ دیا کریں، چپکے چپکے کسی کو بتائیں بھی نہیں، چپکے چپکے دیا کریں اپنے پہ۔ ایک دن کی بڑی اچھی گھٹنا سناؤ بابا، سنا دے، بڑی اچھی گھٹنا قرآن میں آئی ہے، بھرے پڑے ہمارے قرآن شکشا اور گھٹناؤں سے، ایک بڑی روچک اور بہت میٹھی گھٹنا سناؤ، آپ کی قسم یہ گھٹنا اپنے گھر والوں کو بھی سنا دینا، اپنے سینے میں جگر میں نہ رکھنا، پاسوان کر دینا۔ ایک بار نارائن جی پہاڑ کے یا نزدیک یا چٹان کے نزدیک پدھارے ہوئے تھے اور بڑی پرسن مدرا میں تھے، اچانک کی دیوی دیوتا کے من میں آئی کہ نارائن سے ملنے جانا ہے، گئے تو وہاں سے لکشمی جی سے پتا لگا کہ وہ فلاں پہاڑ کے پاس گئے ہیں آپ کی پسندہ سے، تو پاس ہی گرو جی تھے تو گھر کو پرنام کیا، مہاراج ذرا آگے جائیے، وہاں پر پدھارے ہوئے ہیں، گئے اوہ جیتا ہوں ہم آپ کی پوری سے آئے ہیں، پتا لگا آپ یہاں بڑے، ہاں میرا عزت کیا میں یہاں ذرا جان دینا، تو
देवदूतों ने कहा, महाराज, देवता ने कहा, महाराज क्या हुआ, जब हम यहां से आए थे ना तो हम बड़े, ये चट्टान सख्त है, बड़ी बलवान है, तो बड़े बड़े पैर कुछ या हमारे ऐसे अंग बहुत ही सख्त हो गए, दुख लगा। हाँ, तो बात तो हम किसी और के लिए आए थे, लेकिन पता नहीं आपने प्रेरणा कर दी थी, हमारे अंदर का बात ही बदल गई है क्या महाराज? हाँ बोलो बोलो, क्या मन के लिए कह, महाराज तो अभी उत्पन्न हुई है, वो अपने बात तो बात में करेंगे। हाँ बोलो महाराज, कोई चट्टान से भी बलवान होता है? सारे कान खड़े करके बेटे साहब ध्यान सुनना, कोई इन चट्टानों से भी बलवान होता है? हाँ, नारायण बोले, जरूर। कौन? लोहा, जो जोर जोर का लगता है, चट्टाने भी तोड़ के रख देता है। ठीक है बाबा, चट्टानों से मजबूत कौन? लोहा, जो चट्टानों को भी टुकड़े टुकड़े करके रख देता है। बड़े बड़े वदान बनती हैं, हैम्पर बनते हैं, हैम्पर वदान, और जोर जोर के मारो तो वो भी टूट जाती है, चट्टान टूटती है। अच्छा महाराज, बिल्कुल ठीक। तो महाराज, कोई लोहे से भी ज्यादा बलवान होता है? हाँ हाँ, अग्नि, जो इसको पिघला के रख देती है। तो सुनो तो सही, हे ब्राह्मण सुनते रहे, क्या लोहे से भी बलवान, जो लोहे इतना बलवान जो चट्टान को तोड़ के रखते, तो कोई लोहे से ही बलवान होता है? हाँ, अग्नि, जो लोहे को भी पानी की तरह पिघला के रख देती है। तो महाराज, कोई अग्नि से भी बलवान होता है? हाँ, जल, जो इसको भी बुझा के रख देता है। हाँ महाराज, बिल्कुल ठीक। तो महाराज, कोई जल से ही बलवान होता है? हाँ, वायु, इसको सुखा के तितर कर देती है, इसको लहरें बना देती है, और वायु इसको बिल्कुल सुखा के रख देती है। हाँ, तो महाराज आपको मैं कष्ट दे रही हूं, तो अब क्या कोई वायु से भी ज्यादा बलवान होता है? हाँ महाराज, इनसे भी कोई बलवान होता है? हाँ, दयावान हृदय, दयावान हृदय, हाँ, जो इतने प्रेम से दया करता है अपने पास कि इसको पता ही लगता दाएं हाथ को कि बाया क्या कर गया, बाएं से दाया क्या कर गया, यानी जो इतना अपने पर दया कर रहा है, हाँ, जो मेरा प्यारा बन रहा है और दूसरे अंगों को पता नहीं लग रहा, और दाम दे रहा है तो बाएं हाथ को पता नहीं लग रहा। दयावान हृदय सबसे ज्यादा बलवान महान, दो शब्द याद रखना, दयावान हृदय सबसे ज्यादा बलवान महान है, जो अपनी बात की कमाई भी दे रहा है लेकिन बाएं हाथ को पता ही लगता, और आत्मिक रूप में मेरी ओर बढ़ रहा है लेकिन घर वालों को पता ही लगता, समाज को पता नहीं लगता। हजूमे खलाएक से इतनी दया अपने पर भी कर रहा है कि लोगों को पता ही लगता कि ये भगत है, ये क्या करता है, अंदर अंदरी रूप में प्रलोभ बना रहा है, बाहरी रूप में अपनी कमाई गरीबों को दे रहा है लेकिन एडवर्टाइजमेंट नहीं करता, बड़ा दयावान है। हाँ, वो इन सारों को शहीदा कर जाता है, उसको मैं बहुत ही ज्यादा बलवान समझता हूँ। वो इतना बलवान है कि लोग भी बना जाता है और परलोक भी बना जाता है। आंतरिक रूप में अपने पे दया करके साधना कर रहा है और बाहरी रूप में अपना धन पदार्थ दे करके अपने लोग को बनाया जा रहा है, तो वो सबसे ज्यादा दयावान है, वो सबसे ज्यादा बलवान और महान। दुहाई कर दूं भगवान, क्या कोई चट्टानों से भी ज्यादा बलवान होता है? हाँ, लोहा, कोई महाराज जी लोहे से भी ज्यादा बलवान होता है? हाँ, अग्नि, जो लोहे को पिघला के रख देती है, तो महाराज कोई अग्नि से ज्यादा बलवान? हाँ, जल, जो अग्नि को भी शांत कर देती है, कर देता है जल, तो महाराज कोई जल से ज्यादा बलवान? हाँ हाँ, वायु, जो इसको भी सुखा के रख देती, तितर बितर कर देती है वायु, तो महाराज कहना ना होगा तो कोई फिर पवन देवता से बलवान? हाँ हाँ, दयालु हृदय, जो आंतरिक रूप में पलोक बना रहा है और बाहरी रूप में अपनी धन संपत्ति गरीबों, मुहताजों, बेवाओं और दूसरों को दे दे करके अपना लोक बना के मुझे प्रसन्न कर रहा है। दयावान हृदय सबसे ज्यादा बलवान और महान है। आंतरिक रूप में अपने पर दया करके वो भक्ति में लगा हुआ, और बाहरी रूप में गरीबों मोहताजों पर दया करके धन दे के और पदार्थ दे करके वो अपने पर लोक को बनाई जा रहा है। शाबाश शाबाश शाबाश। इसलिए मैं कहना चाहता हूँ भगवान की फरमाए, आओ हम दया बाहरी रूप में दया कर ही नहीं, अपने पर भी दया करें, अपने पर भी दया करें, दुनिया को समझे सही रूप में भगवान ने दुनिया बनाई क्या और बनाई ये इसका स्वरूप है। इसके बाद दया करें, फिर भगवान कहेंगे, जब समझ लेंगे तो भगवान क्या होगा, फिर हमारा रोम रोम करेगा, वो तन मन से करता है भक्ति मेरी, वो जो पुरुषोत्तम ईश्वर जाने मुझे, दिले हक नजर से जो माने मुझे, तो भारत समझ बाखबर गए वही दवा, और मेरे पे लागू हो जाए, रब करे आप पे लागू हो जाए, तो भारत समझ बाखबर गए वही, ओ भारत समझ, ओ जे
بھکتی میری، وہ تن من سے کرتا ہے بھکتی میری. بھارت سمجھ باخبر گئے وہی، وہ باخبر ہے، باقی سب بے خبریں گئے. وہ بھارت سمجھ باخبر گئے وہی، وہ تن من سے کرتا ہے بھکتی. ہاتھ